आप सभी को मेरा अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ फिर से एक किस्सा लेकर आई हूँ। ये किस्सा आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। सुलह हुदैबिया में अबू जंदाल रज़ी अल्लाह और अबू बशीर रज़ी अल्लाह का किस्सा है ये। तो आप लोग गौर से सुनिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा और पूरे किस्सा सुनिएगा कि कितना मज़ेदार ये किस्सा है। और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू जुड़ रहे हैं फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। सन 6 हिजरी में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा के इरादे से मक्का शरीफ ले जा रहे थे। कुफ़ार मक्का को इसकी खबर हुई और वे इस खबर को अपनी जिल्लत समझे, इसलिए रोकथाम की और हुदैबिया में आपको रुकाना पड़ा, जहाँ निसार और सहाब साथ थे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे। लड़ने को तैयार हो गए, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों को की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिश की। उसके बावजूद सहाबा रज़ी अल्लाह की लड़ाई पर पूरी तैयारी और बहादुरी के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की इस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को कबूल फरमा लिया। सहाबा रज़ी अल्लाह को इस तरह दबकर सुलह करना बहुत ही नागवार था, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जानिसार थे और फर्माबरदार, इसलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह से बहादुरों को भी दबना पड़ा। सुलह में शर्तें तय हुई। इन शर्तों में एक शर्त यह भी थी कि काफिरों में जो शख्स इस्लाम लाए और हिजरत करे, मुसलमान उसको मक्का वापस कर दे, और मुसलमान में से खुदा न खास्ता अगर कोई शख्स मुर्दात यानी इस्लाम से फिर जाने वाला हो कर चला आए तो वह वापस ना किया जाए। यह सुलहनामा अभी तक पूरा लिखा भी नहीं गया था कि हज़रत अबू जंदल रज़ी अल्लाह एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद पर पहुँचे कि इन लोगों की हिमायत में जाकर इस मुसीबत से छुटकारा पाऊँगा। उनके बाप सुलह ने, जो इस सुलहनामा में कुफ़ार की तरफ से वकील थे और उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, फ़तेह मक्का में मुसलमान हुए। उन्होंने बेटे के तमाचे मार और वापस ले जाने पर ज़िद की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सुलहनामा तैयार भी नहीं हुआ है, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की है, मगर उन्होंने ज़िद कर ली। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वे लोग जिद पर थे, ना माने। अबू जंदल रज़ी अल्लाह ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद भी की, मैं मुसलमान होकर आया और कितनी मुसीबतें उठा चुका, अब वापस क्या जा रहा हो। उस वक्त मुसलमानों के दिल पर जो गुजर रही होगी अल्लाह ही को मालूम है, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से वापस हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया, बहुत जल्द हक़ ताला शनूह तुम्हारे लिए रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा के मुकम्मल हो जाने के बाद एक दूसरे सहाबी अबू बशीर रज़ी अल्लाह भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वरा में पहुँचे और कुफ़ार ने उनको वापस बुलाने के लिए 2 आदमी भेजे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वायदा के हिसाब से वापस फरमा दिया। अबू बशीर रज़ी अल्लाह ने अर्ज़ भी किया कि या रसूल अल्लाह, मैं मुसलमान होकर आया, आप मुझे कुफ़ार के पंजे में फिर भेजते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी सब्र करने को इरशाद फरमाया और फरमाया कि इंशाअल्लाह
بہت جلدی تمہارے لیے راستہ کھلے گا۔ یا صحابی ان دونوں کافروں کے ساتھ واپس ہوئے۔ راستے میں ایک سے کہنے لگے کہ یار تیری یہ تلوار تو بڑی بہترین معلوم ہوتی ہے۔ شیخی باز آدمی ذرا سی بات میں پھول ہی جاتا ہے۔ وہ ماننے سے تلوار نکال کر کہنے لگا کہ ہاں میں نے بہت سے لوگوں پر اس کا تجربہ کیا۔ یہ کہہ کر تلوار ان کے حوالے کر دی۔ انہوں نے اسی پر اس کا تجربہ کیا۔ دوسری ساتھی یہ دیکھ کر ایک ہی ایک کو نپٹا دیا۔ اب میرا نمبر ہے۔ بھاگا ہوا مدینہ آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرا ساتھی مر چکا ہے، اب میرا نمبر ہے۔ اس کے بعد ابو بشیر رضی اللہ پہنچے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ اپنا وعدہ پورا فرما چکے کہ مجھے واپس کر دیا اور مجھ سے کوئی عہد نہ ان لوگوں کا نہیں ہے جس کی ذمہ داری ہو۔ وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اس لیے میں نے یہ کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اس کا معین و مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھے گئے ہیں کہ اب بھی اگر کوئی میری تلاش میں آئے گا تو میں واپس کر دیا جاؤں گا۔ اسی لیے وہ وہاں سے چلا کر سمندر کے کنارے ایک جگہ آ پڑے۔ مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندل رضی اللہ بھی جن کا قصہ پہلے گزرا چھپ کر وہیں پہنچ گئے۔ اس طرح تو شخص مسلمان ہوتا و ان کے ساتھ جا ملتا۔ چند روز میں یہ ایک چھوٹی سی جماعت ہو گئی جنگل میں، جہاں نہ کھانے کا انتظام نہ وہاں باغات اور آبادیاں۔ اس لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ اللہ کی معلوم ہے، مگر جن ظالموں کے ظلم سے پریشان ہو کر یہ لوگ بھاگتے تھے ان کی بدولت بند کر دی۔ جو قافلہ ادھار کو جاتا اس کے مقابلہ کرتے اور لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انجیجی اور منت کرنے اللہ کا اور رشتہ دار کا واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ بے سری جماعت کو آپ اپنے پاس بلا لیں، یہ سمجھوتہ میں دو داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھلے۔ لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ کا انتظام نامہ جب ان حضرات کے پاس پہنچا ہے تو ابو بشیر رضی اللہ مرج الموت، جس مرج میں موت ہو جائے، میں گرفتار تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ہاتھ میں تھا کہ اسی حالت میں انتقال فرمایا رضی اللہ عنہ و حضور۔ فائدہ: آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، برداشت کی دین بھی سچا ہو تو بڑی سے بڑی طاقت اس کو ہٹا نہیں سکتی، اور مسلمان کی مدد کا تو اللہ کا وعدہ ہے، برداشت کی وہ مسلمان ہو۔ تو آج یہ میں نے آپ کو جو قصہ سنایا ہے کیسی لگ رہی ہے تو پلیز مجھے کمنٹ کر کے آپ لوگ ضرور بتائیے گا کیسی لگی میری آج کی ویڈیو۔ لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آؤں گی اسی طریقے سے ویڈیو لے کے۔ اللہ حافظ۔